अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, तहरीक इंसाफ का अच्छा वक्त शुरू हो गया है और आए रोज कोई ना कोई अच्छी खबर मिलती है। और अब अच्छी खबर जो है वो मुराद सईद साहब के हवाले से है। और बहुत ज़्यादा खतरा, बल्कि पीटीआई में सबसे ज़्यादा खतरा मुराद सईद साहब को था, इसीलिए वो मुसलसल रुपोश थे। और अब उनको उनकी रुपोशी का सिला मिल गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुराद सईद साहब को बाकायदा ओबलाइज किया है और उनके रास्ते की आखिरी दीवार भी अब गिर चुकी है और बहुत बड़े ओहदे के लिए मुराद सईद साहब तैयार हैं। और दूसरी जानिब आज़म सवाती साहब ने बड़ी सऊबतें बर्दाश्त की, उनको भी उनकी वफाओं का सिला मिल गया है। और आज़म सवाती साहब रूपोशी से निकलकर सीधे पार्लियामेंट हाउस। तीसरी खबर बड़ी हैरान कुन है। तीसरी खबर यह है मेरे पास कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले तो ठान लिया था कि इस हुकूमत को नहीं चलने देगा, और अब प्रैक्टिकली इस हुकूमत का रास्ता रोक दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। आज पहली बार हमने देखा कि हुकूमत नून लीग की, वजारत आला नून लीग की, असम्बली नून लीग की, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नून लीग की असम्बली पर कब्जा कर लिया। दोस्तों, खबरें तीनों हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं, साथ में कुछ खुश आइंद खबरें भी हैं। एक एक करके वन बाय वन सब आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम मुराद सईद साहब की। मुराद सईद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वाहिद वो शख्स हैं जिनका बड़ा बोल्ड स्टांस रहा है। इमरान खान साहब के बाद अगर कोई इतना ब्लंट और बोल्ड होकर बोला है तो वो मुराद सईद साहब है। और इसलिए इस वक्त मुराद सईद साहब को सबसे ज़्यादा खतरा है। और सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब के बाद अगर किसी की मुखालफत हो रही है और कोई हिट लिस्ट पर है, तो कोई मोस्ट वांटेड है, तो वो मुराद सईद साहब है। यही वजह है कि मुराद सईद साहब को इलेक्शन से भी दूर रखा गया। इलेक्शन में मुराद सईद साहब के कागजात मुस्तरद कर दिए गए। हर फोरम पर मुराद सईद साहब ने अप्लाई किया, लेकिन मुराद सईद साहब की कहीं पर भी सुनवाई ना हुई, कहीं से भी उन्हें फेवर ना मिली और कहीं से भी बल्कि उन्हें इंसाफ ना मिला। उनके कागजात रिजेक्ट कर दिए गए, लेकिन तहरीक इंसाफ ने उन्हें भुलाया नहीं, खान साहब ने उन्हें भुलाया नहीं। खान साहब ने फैसला किया कि मुराद सईद साहब चूंकि कौमी असम्बली के मेंबर नहीं बन सके, लेकिन मुराद सईद साहब को सेनेटर जरूर बनाना है, तो सेनेट के लिए उन्हें जनाब जो है वो कागजात उन्होंने कराए, कागजात जमा कराए, लेकिन उनके कागजात जो है वो मुस्तरद कर दिए गए और बड़े ड्रामाई अंदाज में मुस्तरद किए गए। और इनके साथ साथ जो कि आज़म सवाती साहब हैं, आज़म सवाती साहब की भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़ी खिदमत हैं और उनकी लॉयल्टी जो है इमरान खान साहब के साथ जो वफा है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। यही वजह है कि आज भी वो जिस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तहरीक इंसाफ ने उन्हें भी नहीं भूला, उन्हें भी उनकी वफाओं का सिला दिया है और उन्हें भी सेनेट का टिकट दे दिया। तो खैर, दोनों के इनके कागजात मुस्तरद हो गए थे और ये खदशा था कि शायद अब ये जो है ये पार्लियामेंट में ना पहुंच सकेंगे। लेकिन जनाब इन लोगों ने फिर पेशावर हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दी एपलेट ट्रिब्यूनल के सामने। तो पेशावर हाई कोर्ट के एपलेट ट्रिब्यूनल ने आज़म सवाती के सेनेट इलेक्शन के लिए उन्हें अहल करार दे दिया है, जबकि मुराद सईद साहब के जो कागजात हैं वो भी मंजूर कर लिए गए हैं। लेकिन यहां देखिएगा मुराद सईद साहब के कागजात में कैसा ड्रामाई एक सीन हमें देखने को मिला कि रिटर्निंग ऑफिसर ने आज़म सवाती के जनरल और टेक्नोक्रेट निशिस्त पर कागजात पहले मुस्तरद कर दिए थे, ठीक है। फिर एपलेट ट्रिब्यूनल ने इस हवाले से महफूज फैसला सुना दिया, जिसमें जस्टिस शकील अहमद ने आज़म सवाती को सेनेट इलेक्शन के लिए अहल करार दिया और उनके कागजात मंजूर कर लिए हैं। और जबकि मुराद सईद साहब का जो बड़ा इंटरेस्टिंग मामला था, सेनेट के इंतखाब के लिए अहलियत से मुतालिक भी एपलेट ट्रिब्यूनल ने समाअत की, जहां मुराद सईद साहब के वकील ने बताया कि मुराद सईद पर एतराज़ ये है कि वो मफरूर हैं, जिस पर जस्टिस शकील अहमद ने रिमार्क्स दिए कि उसको जमानत लेनी चाहिए। कमाल है जी। इस पर मुराद सईद के वकील ने कहा कि मुराद सईद की जान को खतरा है, इसलिए सामने नहीं आ रहे।
امید ہے سینیٹر بننے کے بعد تھوڑی آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اچھا، اس سماعت کے دوران الیکشن کمیشن کے وکیل نے یہ کہا کہ یہ اپیل بھی مراد سعید نے جمع نہیں کروائی۔ سنیے گا، یہ اپیل مراد سعید، بھائی وکیل کا دماغ خراب ہے، خود سے لے کے چل پڑا۔ کہتا ہے جی مراد سعید نے اپیل خود جمع نہیں کروائی، جس کے جواب میں مراد سعید صاحب کے وکیل نے کہا کہ ہمارے پاس ویڈیو موجود ہے کہ جس میں مراد سعید صاحب نے کاغذات پر خود دستخط کیے ہیں، ریٹرننگ آفیسر کو ویڈیو دکھائی بھی تھی۔ اس موقع پر وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ مراد سعید کو لے کر آئیں تو کاغذات بھی فوری منظور ہو جائیں گے۔ اب کتنا سیانا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ مراد سعید صاحب کو لے کے آؤ تاکہ اگلے پکڑ لیں، اچھا فوراً وہ منظور ہو جائیں گے کاغذات بھی۔ اس کا جواب دیتے ہوئے مراد سعید کا وکیل بڑا تگڑا تھا، اس نے کہا کہ جناب عدالت ضمانت دے تو ابھی مراد سعید کو عدالت میں پیش کرنے کے لیے لاتا ہوں، اور اگر ابھی نہیں لایا تو وکالت چھوڑ دوں گا۔ اچھا، تو پھر جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن کے لیے مراد سعید صاحب اور اعظم سواتی صاحب کے کاغذات منظور کر لیے ہیں اور ان کے پہلے ریجیکٹ ہوئے تھے۔ اور دوسری خبر دوستو بڑی حیران کن ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ وہ خبر یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کا سیشن ہوا اور پنجاب حکومت کی ترجمان کہہ لیجئے، اسپوکس پرسن کہہ لیجئے اور وزیر اطلاعات کہہ لیجئے پنجاب کی عظمہ بخاری صاحبہ، اور ان کو یہ عہدہ صرف ان کے جو ہے وہ بولڈ سٹانس کی وجہ سے وہ بڑا کھل کے تنقید کرتی ہیں مخالفین کو، پارٹی کو بڑا زبردست انداز میں ڈیفینڈ کرتی ہیں، یہی صلاحیتیں دیکھتے ہوئے ان کو یہ عہدہ دیا گیا وزارت اطلاعات کا۔ اور اسمبلی میں سیشن میں جب بولنے لگی تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اتنی تنقید کی، اتنی ہوٹنگ کی اور عظمہ بخاری صاحبہ کو اتنا پرووک کیا، جو کہ ان کا مقصد تھا کہ عظمہ بخاری صاحبہ کو فلور چھوڑنا پڑا۔ پھر کہا گیا کہ جی پی ٹی آئی کے لوگوں نے گندے اشارے کیے ہیں، گندے اشارے کرنے کی وجہ سے عظمہ بخاری صاحبہ جو ہے وہ فلور چھوڑ گئی ہیں۔ تو بھائی آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ عطا تارڑ صاحب کے اشارے یاد ہیں؟ نہیں یاد تو ذرا گوگل پہ سرچ کیجئے گا کہ عطا تارڑ صاحب ایک ہاتھ میں آئین کی، قانون کی مقدس کتاب لے کے کھڑے ہیں اور دوسرے ہاتھ سے کون سے اشارے کر رہے ہیں، میں یہاں پر اسکرین پر وہ اشارہ کر کے بھی نہیں دکھا سکتا۔ تو بھائی یہ روایت بھی آپ لوگوں نے ڈالی ہے تو اب فیس کیجئے، لیکن یہ ایک بہانہ تھا۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ تحریک انصاف کو فیس نہیں کر پاتے، پاکستان مسلم لیگ نون کی ساری خواتین وہاں سے چلی گئی تھی بہانہ بنا کر۔ خیر اس پر انکوائری اب بیٹھ چکی ہے، وہ چیز بھی سامنے آ جائے گی، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف نے ان کو مکمل طور پر جو ہے وہ گھیر لیا ہے، چاہے نیشنل اسمبلی ہو چاہے پروونشل اسمبلی ہو، وہاں پر صرف خان ہی خان گونجتا ہے، خان کے بینرز، فلیکسز یہ آپ کو نظر آئیں گے، اور بظاہر آپ کو یہ لگے گا کہ شاید جو حکومت والے ہیں وہ اصل اپوزیشن ہے، کیونکہ یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ حکومت واک آؤٹ کر رہی ہے، ورنہ ہمیشہ سے اپوزیشن واک آؤٹ کرتی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اس حکومت کو چلنے دے گی، یا پھر ایسے ماحول میں یہ حکومت کب تک چلے گی۔ دوستو مزید اس میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔